19 सितंबर 2024 को रूसी नायब वजीर आजम अलेक्सी ओरचिक ने पाकिस्तान का दौरा किया। अब इस दौरे के पीछे क्या वजूहात थी और रशिया का पाकिस्तान का दौरा यकीनी तौर पर एक नए अलायंस की तरफ इशारा है। जहां मैं नए अलायंस की बात कर रहा हूं, वहीं गोशगुजार कर रहा हूं ब्रिक्स के मुतालिक। ब्रिक्स है क्या और ब्रिक्स में शामिल होने से पाकिस्तान को क्या फायदे हासिल हो सकते हैं। दूसरी तरफ शंघाई ताउन तंजीम जो पाकिस्तान होस्ट करने जा रहा है 15 और 16 अक्टूबर को, इसके दुनिया भर में क्या इफेक्ट माने जाएंगे और पाकिस्तान बजाते खुद किस जगह पर खड़ा होगा। मजीद हम आज की इस वीडियो में ये जानेंगे कि अगर पाकिस्तान ब्रिक्स का अलायंस बनता है तो पाकिस्तान को क्या फायदे हासिल होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नेशनल सेंट्रल न्यूज के साथ मुझे सैयद अबरार अबुल हसन कहते हैं। हर जी फहम और जी शऊर आदमी इस बात से वाकिफ है कि जब दुनिया में तरक्की याफ्ता कौमें या तरक्की याफ्ता मुल्क तरक्की की राह पर गामजन होता है तो वो एक पॉलिसी पर यकीन रखता है और वो पॉलिसी है अलायंस की, यानी दुनिया के साथ मुख्तलिफ ग्रोहों के साथ इत्तेहाद किया जाए। इत्तेहाद करने के बाद एक बयानिया बनाया जाए और उस बयानिए पर वो तमाम के तमाम ममालिक जिन्होंने अलायंस बना रखा है इत्तेहाद कर लें। आप इसे उर्फ़े आम में यूं समझ लीजिए कि पूरी की पूरी दुनिया एक ग्रोह बंदी के तहत चलती है। किस खित्ते में जंग होगी, उस जंग के इम्पैक्ट किस दूसरे खित्ते में वाजे होंगे, ये सारी की सारी चीजें भी अलायंस के जरिए से जाहिर होती हैं। पाकिस्तान में आने वाले दिनों में शंघाई ताउन तंजीम होने जा रही है, जिस पर भारतीय वजीर खारजा जयशंकर भी आ रहे हैं। उस पर हमने एक ब्रीफ तज्जिया दिया था। अगर आपने वो हमारी वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके देख सकते हैं, जिसमें मैंने ब्रिक्स का भी जिक्र किया था। आज की इस वीडियो में हम ब्रिक्स के मुतालिक बात करेंगे। जहां पूरी दुनिया अलायंस और इत्तेहाद पर यकीन रखती है, वहीं ब्रिक्स भी उन्हीं में से एक है। 19 सितंबर को रूसी नायब वजीर आजम अलेक्सी ओरचिक पाकिस्तान का दौरा करते हैं। इस दौरे को मुख्तलिफ आरा के साथ जोड़ा जा रहा है और पाकिस्तान में आकर उन्होंने जो मुलाकात की वो वजीर खजाना इसहाक डार के साथ मुलाकात की। सवाल यह है कि वजीर खजाना इसहाक डार के साथ मुलाकात क्या पाकिस्तान को फाइनेंशियल सपोर्ट की तरफ इशारा कर रही है या इसके पीछे वजह कोई और है। इस चीज को समझने के लिए हमें 3 जुलाई 2024 में जाना पड़ेगा कि जब आस्ताना काज़किस्तान में दुनिया भर के शंघाई ताउन तंजीम के सरबराहान की एक मीटिंग हुई और वहां पर पाकिस्तानी वजीर आजम मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की रूसी वजीर आजम व्लादिमीर पुतिन के साथ मुलाकात हुई और उस मुलाकात में 3 बड़े मंसूबों की याद दहानी पर गौर किया गया। अब वो 3 बड़े मंसूबे क्या थे वो सुनिए। वहां पर पाकिस्तानी वजीर आजम मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के साथ मुलाकात होती है। अब इस मुलाकात में ये याद दहानी करवाई जाती है कि गुज़िश्ता साल हमने 3 बड़े मुआहदे किए थे, उन पर गौर किया जाए। और 3 जुलाई को काज़किस्तान में होने वाली मीटिंग में कि जिसमें 2 मुल्क के सरबराहान एक दूसरे से बाहमी गुफ्तगू कर रहे थे और याद दहानी कर रहे थे गुज़िश्ता साल में होने वाले 3 बड़े मंसूबों के मुतालिक। 3 बड़े मंसूबे जिस पर गौर किया जा रहा था या वहां पर बात हुई वो ये थे। नंबर 1 खाम तेल की खरीदारी, नंबर 2 पे LNG की खरीदारी और नंबर 3 पे पाकिस्तान में गैस के मंसूबी ढांचे को कैसे बेहतर किया जा सकता है। आप सब जानते हैं कि रशिया गैस के ज़खायर से मालामाल मुल्क है। 3 जुलाई को ये मुलाकात होती है और उसके बाद 19 सितंबर को रूसी नायब वजीर आजम पाकिस्तान का दौरा करते हैं। अब इस दौरे को एक्सपर्ट्स जितने भी हैं वो ब्रिक्स के साथ जोड़ रहे हैं, लेकिन सोचने की चीज है कि ये ब्रिक्स है क्या। नाज़रीन, ब्रिक्स तंजीम 2009 में वजूद में आई, जबकि इसका इशारा 2001 में एक्सपर्ट ने एक रिसर्च के जरिए वाज़ेह कर दिया था कि 21वीं सदी में हमें एक कसीरुल जहती तंजीम बनानी पड़ेगी जो पूरी दुनिया के लिए काबिल तवज्जो होगी। मजीद इस रिसर्च में यह भी वाज़ेह किया गया कि मगरबी जितनी भी तागूती ताकतें हैं उनके मुकाबले आके एक ऐसी तंजीम खड़ी हो जाए तो दुनिया का रुख तब्दील हो सकता है। अब ब्रिक्स का वजूद रखा जाता है और उसके बाद 2008 में आलमी मालियाती बहरान आता है। 2009 में यह तंजीम बन जाती है। सोचने की चीज ये है कि इसका नाम ब्रिक्स ही क्यों रखा गया। इसको यूं वाज़ेह किया जा सकता है कि जो इस अलायंस का पार्ट ममालिक हैं वो ब्राजील, रशिया, इंडिया और चाइना है। इन सारे ममालिक के पहले वर्ड्स को लेके एक लफ्ज बनाया जाए तो वो ब्रिक बनता है। 2011 में इस तंजीम को साउथ अफ्रीका ने भी ज्वाइन कर लिया तो इस तरह से ये ब्रिक्स बन गई। सोचने की चीज ये है कि ये ब्रिक्स करेगी क्या। इस चीज को समझने के लिए इस अलायंस के जितने भी मेंबर्स हैं जरा उनको समझिए। सबसे पहले आता है ब्राजील। दुनिया जानती है कि ब्राजील ज़राई शोबे में बहुत आगे है। वहां पर ज़राअत का काम इस कदर तेज रफ्तारी से होता है कि पूरी दुनिया शशदर रह जाती है और ज़राअत के जितनी नई टेक्नोलॉजी है वो ब्राजील की मरहून मिन्नत है। उसके बाद रूस आता है यानी रशिया। पूरी दुनिया जानती है कि रशिया के पास खास तौर पर गैस और आम तौर पर कुदरती वसाइल बहुत ज्यादा हैं, यानी कुदरती वसाइल से मालामाल मुल्क है रशिया। ब्राजील के पास ज़राई ताकत, रशिया के पास कुदरती वसाइल। इसके बाद इंडिया आता है कि जिसके पास इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की नई से नई जिद्दत
موجود ہے۔ انڈیا کے بعد اس میں شامل ہوتا ہے چین، اور پوری دنیا جانتی ہے کہ چین صنعتی حوالے سے دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے، یعنی صنعت کے شعبے نے جتنی بھی ترقی کی ہے وہ سارا کا سارا چائنا کی مرہون منت ہے۔ پھر 2011 میں اس میں ساؤتھ افریقہ شامل ہوتا ہے، اور ساؤتھ افریقہ کے پاس معدنیات کا بہت بڑا ذخیرہ ہے۔ اب ایک لمحے کو تصور کیجئے، ایک ملک جو زرعی لحاظ سے بہت آگے ہے، ایک ملک جس کے پاس گیس کے وسائل بہت زیادہ ہیں، ایک ملک جو انفارمیشن ٹیکنالوجی میں بہت آگے ہے، پھر ایک ملک آتا ہے کہ جس کے پاس صنعتی حوالے سے دنیا کی سب سے بہترین اسٹریٹجی ہے، پھر اگلا ملک آتا ہے جو معدنیات سے مالا مال ہے۔ ان تمام تر ممالک کا جو الائنس ہے وہ برکس ہے، یعنی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ دنیا بھر کی جتنی بھی اکانومی کو اگر میں آسان الفاظ میں آپ کے سامنے رکھ سکوں تو دنیا بھر کی جتنی بھی اکانومی ہے اس کو کنٹرول کرنے والے تمام کے تمام ممالک برکس کا پارٹ ہے۔ گزشتہ سال یعنی 2023 میں اس کو مزید وسعت دی گئی، جس میں ارجنٹینا، ایتھوپیا، مصر، ایران، سعودی عرب اور UAE بھی شامل کر لیے گئے، یعنی اب یہ تمام کے تمام ممالک کا الائنس برکس کہلاتا ہے۔ اور ان ممالک میں اگر پاکستان بھی شامل ہو جاتا ہے جو ایک ایٹمی طاقت ہے، جو ایک زرعی ملک ہے، جس کے پاس معدنیات کے بہت زیادہ ذخیرے ہیں، آپ یوں سمجھ لیجئے کہ اس برکس کو بنانے والے جتنے بھی پائنیئرز ممالک ہیں، ایک ایک چیز جو ان سب ممالک کے پاس ہے وہ ساری کی ساری چیزیں پاکستان اکیلے کے پاس ہیں۔ اور اگر پاکستان اس کا پارٹ بنتا ہے تو پوری دنیا کی توجہ اس الائنس اور اس گروپ پر ہوگی۔ اب سوچنے کی چیز یہ ہے کہ یہ گروپ بنانے کی ضرورت کیوں کر پیش آئی؟ تو پوری دنیا کو یہ پیغام دینا بہت زیادہ ضروری ہے ان تمام کے تمام ممالک کی طرف سے کہ ہم دنیا میں جتنی بھی ڈالر کو فروغ دی جا رہی ہے، یعنی ڈی ڈالرائزیشن کی تحریک جتنی بھی ہے، اس کو اپنے پیک تک لے کے جانا ہے۔ دنیا بھر میں جتنی بھی تجارت ہوتی ہے وہ ڈالر میں ہوتی ہے۔ نمبر 2 پہ دنیا بھر میں اگر کسی کو قرض کی ضرورت پڑتی ہے تو انہیں ڈالرز کی صورت میں ادا کیا جاتا ہے، اور ڈالر فراہم کرنے والا بھی ورلڈ بینک ہے جو کہ امریکہ کی ملکیت ہے۔ مگر سوچنے کی چیز یہ ہے کہ برکس جیسا الائنس کرے گا کیا؟ تو برکس کے 3 بڑے منصوبے ہیں۔ ان 3 بڑے منصوبوں میں سب سے پہلا منصوبہ یہ ہے کہ امریکی اثر و رسوخ ختم کیا جائے یا کم کیا جائے۔ نمبر 2 پہ ڈی ڈالرائزیشن کی جتنی بھی تحریک ہے اس کو پروان چڑھایا جائے، یعنی دنیا بھر میں جتنی بھی تجارت ہو رہی ہے ڈالر کے متبادل اس کو بدل کر ایک کرنسی ہم منتخب کر لیں، اسی کی صورت میں دنیا بھر میں ایک دوسرے سے تجارت کی جائے، جس سے ہوگا یہ کہ امریکی اثر و رسوخ میں کمی آئے گی۔ نمبر 3 پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ امریکی اورینٹڈ ادارے جتنے بھی ہیں، اگر دنیا بھر میں کسی بھی ملک کو قرض کی ضرورت پڑتی ہے تو انہیں ورلڈ بینک قرض فراہم کرتا ہے، جو کہ امریکی اورینٹڈ اداروں کی مرہون منت ہے۔ اس الائنس کے بعد ہوگا یہ کہ یہ اجارہ داری بھی امریکہ کی کم ہو جائے گی۔ مگر ابھی بھی سوال پیچھے ہے کہ پاکستان کو اس سے کیا فائدہ حاصل ہوگا؟ تو آئیے جانتے ہیں۔ ایک چیز کو سمجھیے کہ ایک طرف برازیل، چائنا، انڈیا، رشیا، ساؤتھ افریقہ، ارجنٹینا، مصر، UAE، سعودی عرب اور ان جیسے کئی ممالک ایک الائنس میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر پاکستان ان کا پارٹ بنتا ہے تو پاکستان کی جو سب سے پہلی اچیومنٹ ہوگی وہ ان تمام ممالک کے ساتھ ایک اچھے وے میں کمیونیکیشن ہوگی۔ لیکن ایک منٹ، اس میں تو انڈیا بھی شامل ہے، تو کیا پاکستان کے تعلقات انڈیا کے ساتھ بھی استوار ہوں گے؟ جس کا جواب ہاں میں ملتا نظر آ رہا ہے، کیونکہ حالیہ شنگھائی تعاون تنظیم میں بھارتی وزیر خارجہ کا آنا اور وزیر اعلیٰ پنجاب کا اس بات کا اندیا دینا کہ ہم اسموک کی کمی میں بھارت کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں، کہیں نہ کہیں یہ بات واضح کر رہا ہے کہ اب بھارت اور پاکستان کے جو تعلقات ہیں وہ بہتری پر آ سکتے ہیں، اور شاید اس کے پیچھے یہ برکس کی تنظیم ہی ہو۔ اب پاکستان اگر اس کا حصہ بنتا ہے تو دنیا بھر کے یہ تمام تر ممالک جو میں نے پہلے واضح کر دیا اکانومی کو کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں، ان کی منڈیوں تک براہ راست پہنچ یقینی ہوگی، ڈی ڈالرائزیشن میں کمی آئے گی، اور اگر پاکستان کو مستقبل میں قرض کی ضرورت پڑتی ہے تو نیو ڈیولپمنٹ بینک کے ذریعے پاکستان کو قرض بھی مل سکتا ہے، جو کہ یقینی طور پر ڈالرز کی صورت میں نہیں ہوگا۔ اب اس سے ہوگا یہ کہ پاکستان جب اس الائنس کا حصہ بنے گا تو دنیا بھر کی جتنی بھی عالمی منڈی ہے وہاں پر پہنچ انتہائی آسان ہو جائے گی، جسے آج کل کی جدید زبان میں نیو سیٹلمنٹ سسٹم کہا جا رہا ہے۔ پاکستان اگر اس کا پارٹ بنتا ہے تو یہ پاکستان کے لیے انتہائی خوش آئند ہوگا۔ اگر پاکستان اس الائنس کو کیش کروا سکا تو برازیل سے زرعی شعبے میں ترقی، انڈیا سے انفارمیشن ٹیکنالوجی، چائنا سے صنعتی انقلاب، ساؤتھ افریقہ سے قدرتی معدنیات اور وسائل کا تبادلہ اور اس کے بدلے میں پاکستان کے جتنے بھی معدنیات ہیں ان کا تبادلہ، سعودی عرب سے خام تیل کا تبادلہ، یہ تمام کی تمام تر چیزیں آسان ہو جائیں گی اور امریکہ اس کا بینیفیشری نہیں رہے گا۔ یہ تھی برکس الائنس کے متعلق ویڈیو۔ اب آپ لوگ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجئے کہ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ کیا پاکستان کو برکس کا پارٹ بننا چاہیے اور کیا پاکستان کا مستقبل برکس کے ساتھ جڑا ہوا ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجئے۔ اپنے میزبان سید ابرار ابوالحسن کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ ناصر۔